اللہ ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपके एस्ट्रोलॉजर। इस वीडियो में आप लोग देखेंगे जिमिनाई वालों के लिए 4 मार्च से लेके 10 मार्च तक का हफ्ता कैसा रहेगा। आप लोगों के लिए जो वीडियोस मैं बहुत सी रिसर्च करके लेकर आती हूँ वो आप लोगों के लिए तो फ्री होती हैं, लेकिन अगर आप लोग मेरी इन वीडियो को सब्सक्राइब करेंगे तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन हो। ये मेरी प्रेडिक्शंस न्यूमेरोलॉजी, वैदिक एस्ट्रोलॉजी और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से 4 मार्च 2024 आज के दिन जिमिनाई से ताल्लुक रखने वाले मर्द, खवातीन, बच्चों के लिए, बूढ़ों के प्लैनेट्स की पोजीशंस के असरात लेकर आए। आज सारा दिन में आप लोगों को क्या करना है और किन चीजों से बचना है, ये तमाम बातें आप लोग मेरी इस वीडियो में जान। सबसे पहले बात करूंगी जॉब करने वाले अफराद। आज के दिन जिमिनाई से ताल्लुक रखने वाले मेरे भाई बहनों के लिए सितारे आप लोगों के लिए आज के दिन में कुछ अहम तवानाई लेकर आएंगे जो आप लोगों के लिए कुछ गैर मामूली तौर पर आगे जाने का बाइस। आज आप लोग देखेंगे कि अपने कामों को लेके जो आप लोगों की मेहनत है वो एक पीक लेवल के ऊपर पहुंच रही है, जो आप लोगों के लिए अपने काम की जगह पर नाम बनाने के लिए, अपनी मुश्किलात पर काबू पाने के लिए एक अहम रोल अदा करने जा रहे हैं। मैं बात करूंगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से। आज के दिन आप लोगों के लिए अपने बिजनेस को लेके कुछ उतार चढ़ाव की तवक्को। आज आप लोगों के लिए प्रॉफिट और लॉस दोनों का मार्जिन बराबर रहा है। खास तौर पे वो मेरे भाई बहन जो के गोल्ड से रिलेटेड आप लोगों के लिए अप एंड डाउन्स आज पूरे दिन आप लोगों के साथ रहेंगी। अपनी बेहतर समझ, बेहतर सोच आप लोगों को मुश्किलात से निकालने का बेहतरीन हल फराहम। मैरिड खवातीन के हवाले से मैं बात करूंगी। मैरिड मेरी बहनें जो के हाउस आज एक मुकम्मल मरहले में चांद के चमकने के साथ आप लोग देखेंगे कि पूरा दिन आप लोगों के लिए जज्बात से भरा हुआ होने वाला है। आज आप लोगों के लिए आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ज्यादा अहम रहेंगी। अपने जज्बात का इजहार अपने हस्बैंड के साथ आपके रिश्ते में मिठास। और मैरिड खवातीन की बात कर रही हूँ तो साथ ही बात करूंगी वर्किंग के हवाले। आज मेरी बहनों को अपने आसपास के लोगों के साथ मौसर तरीके से पेश आना, अपने रवैये को नरम बनाना आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा मददगार साबित होने जा रहा है। आज अपने माइंड को खुला रखते हुए आप लोगों को अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। सिंगल लोगों के हवाले से मैं बात करूंगी। आज का दिन आप लोगों के लिए आने वाले दिनों के हवाले से मजीद कामयाब दिन की तरफ रहनुमाई कर रहा है। अपने रिश्तों को बेहतर अंदाज में चलना आसान। और ओवर बात करेंगे आज के दिन जिमिनाई से ताल्लुक रखने वाले अफराद के सूरज सुबह आप लोगों को जिंदगी के बेहतरीन ट्रैक पे लाने का बाइक। 5 मार्च 2024 आज का दिन जिमिनाई से ताल्लुक रखने वाले मर्द, खवातीन, बच्चों के लिए, बूढ़ों के प्लैनेट्स की पोजीशंस के असरात लेकर आई हैं। आज सारा दिन में आप लोगों को क्या करना है और किन चीजों से बचना है, चाहे आपका ताल्लुक के किसी भी शोबे, ये तमाम बातें आप लोग मेरी इस वीडियो में जान। तो सबसे पहले बात करूंगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले। बिजनेस करने वाले भाई बहनों के लिए आज सारा दिन अपने बिजनेस के हवाले से डिसीजन लेने के लिए, कुछ तजुर्बात करने के लिए एक अच्छा दिन रहा है। चाहे आपका ताल्लुक किसी भी तरह के बिजनेस से है, आप लोगों का छोटे पैमाने पे बिजनेस है या वसी, आप लोगों के लिए आज एक अच्छी बातचीत, आपके अच्छे तौर तरीके आपके बिजनेस को आगे ले जाने का बाइस। स्टूडेंट्स के हवाले से मैं बात करूंगी। आज का दिन आप लोगों को पढ़ाई के हवाले से मोहतात रवैया, मोहतात अल्फाज इख्तियार करने का मशवरा। अपनी पढ़ाई को लेकर अपने इसके साथ, अपने कलीग्स के साथ आपका इंटरेक्शन अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोशिश करके अपने जहन को, अपने दिल को साफ रखते हुए अपनी पढ़ाई के हवाले से डिस्कशंस करना आप लोगों को बेहतर मकाम पे। जॉब करने वाले अफराद के हवाले से मैं बात करूंगी। आज के दिन जॉब करने वाले मेरे भाई बहनों को काम की जगह पर अपने बॉसेस की बात, उनसे इजहार ख्याल कोशिश करके आप लोगों को अपने दलाइल से आज किस करना होगा। आज बात ज्यादा सुननी है और बोलना कम है। ये तमाम चीजें आपके करियर के हवाले से, आपकी जॉब के हवाले से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने जा रही हैं। मैरिड खवातीन के हवाले से मैं बात करूंगी। मैरिड मेरी बहनें जो कि हाउस वाइफ, आज आप लोगों को पॉजिटिव रवैये के साथ अपने रिश्तों में आगे बढ़ने की जरूरत होगी। इसके साथ साथ आप लोगों को अपने फैसलों पर पूरा भरोसा, कोशिश कीजिएगा कि पॉजिटिविटी के साथ अपने पूरे दिन को स्पेंड कीजिएगा। अपने मामलात को बेहतर अंदाज में लेके चलने के लिए आप लोग अच्छा होने वाला है। मैरिड खवातीन की बात कर रही हूँ तो साथ ही बात करूंगी वर्किंग वुमेन्स के। आज का दिन आप लोगों के लिए अपने कामों की मैनेजमेंट के हवाले से एक अहम और अच्छा दिन रहा है। आपको ये देखना है कि अपने कामों को बेहतर अंदाज में मैनेज करने के लिए क्या चीजें हैं जिनको आप प्रायोरिटी रख के अपने बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं बात करूंगी सिंगल लोग। सिंगल मेरे भाई बहनों के लिए आज के दिन आपकी जो जज्बाती कैफियत है
जो आप लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स वो आपके रिश्तों को परवान चढ़ाने के लिए, रिश्तों का बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करने के लिए एक अच्छा दिन आपके के सामने। 6 मार्च 2024 आज का दिन जिमिनाई से ताल्लुक रखने वाले मर्द, खवातीन, बच्चों के लिए बूढ़ों, प्लैनेट्स की पोजीशंस के असरात ले। आज सारा दिन में आप लोगों को क्या करना है और किन चीजों से बचना है, ये तमाम बातें आप लोग मेरे इस वीडियो में जान सकते। सबसे पहले बात करेंगे जॉब करने वाले अफराद। जॉब करने वाले मेरे भाई बहनों के लिए आज आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स और नेटवर्किंग पर तवज्जो देना बहुत ज़्यादा जरूरी। नेटवर्किंग के थ्रू आप कुछ उन चीज़ों का अंदाज़ा लगा सकते हैं, उन चीज़ों का जायज़ा ले सकते हैं जो आप लोगों को प्रैक्टिकली करना थोड़ा सा मसला हो रहा था। अपने कामों के लिए एक अच्छी कम्युनिकेशन, अपने जॉब के हवाले से, अपने करियर के हवाले से एक अच्छी नेटवर्किंग, अच्छी बातचीत आप लोगों को आला मकाम पर पहुँचाने का बाइस बनेगी। मैरिड खवातीन के हवाले से मैं बात करूँगी। मैरिड मेरी बहनें जो कि हाउस वाइफ, आज आप लोगों को अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, खासतौर पे वो बहनें जो कि ज्वाइंट, अपने घर वालों के साथ और अपने हस्बैंड, अपने बच्चों के साथ बातचीत के लिए जो है वो खुला एक तरह से अंदाज रखना होगा, खुला माइंड रख जरूरत होगी, क्योंकि आज के दिन आप लोगों के लिए जो जितनी भी चीज़ें आपके सामने आ रही हैं वो बहुत आसान हो, बहुत पर अमन और पुरकून होने जा रही हैं। मैं खवातीन में बात कर रही हूँ तो साथ ही बात करूंगी वर्किंग वुमेन्स के हवाले। आज आप लोगों को अपनी फैसला साजी की सलाहियतों पर पूरा भरोसा रखने की जरूरत होगी और कॉन्फिडेंट रहने की जरूरत हो। कोई भी डिसीजन अगर आप लोगों को अपनी ज़िंदगी के हवाले से आज के दिन लेना पड़े तो आप लोगों को खुद पे कॉन्फिडेंस रखते हुए, अल्लाह पे पूरा भरोसा रखते हुए एक कदम आगे बढ़ाना होगा अब फैसला लेने की। मैं बात करूँगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से। बिजनेस करने वाले मेरे भाई बहनों के लिए आज आपके काम की जगह पर कुछ नई अपॉर्चुनिटी पैदा, आप लोगों को अपने माली मामलात पर नज़र रखनी होगी और कोई भी फैसला जल्दबाजी में करने में, जज्बाती होकर करने में आप लोगों को मोहतात अंदाज अख्तियार करना होगा। नुकसान से बचने के लिए जो भी फैसला कीजिए, जो भी आप लोग माली मामलात को तय कीजिए, उसमें बहुत ज़्यादा सोचना समझना होगा। अपने से ज़्यादा तजुर्बेकार लोग आज आपको जरूर हासिल। सेहत के हवाले से बात करूँगी। आज का दिन आपकी सेहत के हवाले से एक अच्छा दिन होने जा रहा है। बेहतरीन एनर्जी आप लोगों के साथ होगी जिसकी वजह से आप अपने तमाम कामों को, पूरे दिन को बेहतर अंदाज में गुजार सकते हैं। अपने हस्बैंड के साथ, अपने घर वालों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए, कहीं बाहर तफरी के लिए, वॉक पे जाने के लिए, लॉन्ग ड्राइव पे जाने, आज आप लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा। ऑल ओवर बात करेंगे। आज का दिन जिमिनाई से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए एक अच्छा दिन होने जा रहा है जहां आप लोग अपने पूरे दिन को बेहतर अंदाज में एंजॉय कर। 7 मार्च 2024 आज का दिन जिमिनाई से ताल्लुक़ रखने वाले मर्द, खवातीन, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, प्लैनेट्स के असरात ले। आज सारा दिन में आप लोगों को क्या करना है और किन चीज़ों से बचना है, ये तमाम बातें आप लोग मेरी इस वीडियो में जान। तो सबसे पहले बात करूंगी मैं स्टूडेंट्स के हवाले। स्टूडेंट जिनका ताल्लुक फाइन आर्ट से है, आज के दिन आप लोगों को देखना होगा कि कुछ खुसूसियात हैं जिन पर काम करके आप अपने करियर के हवाले से वो मेरे भाई बहन जिनका आर्किटेक्ट की तरफ आप लोगों का इंटरेस्ट है, म्यूजिक की तरफ आप लोगों का इंटरेस्ट है, डायरेक्शंस की तरफ आप लोगों का इंटरेस्ट है, आज आप लोगों का प्रैक्टिकल होना आप लोगों के करियर के हवाले से बहुत होने वाला है। मैं बात करूंगी जॉब करने वाले अफराद के हवाले से। जॉब करने वाले मेरे भाई बहनों को अपने काम की जगह पर कुछ नए मौक़ों को तलाश कर, वो भाई बहन जो परेशान है अपनी जॉब से रिलेटेड मामलात के हवाले से, आज कोशिश कीजिए यहाँ से बेहतर जगह पर अप्लाई कर, यहाँ से बेहतर जगह पे अपनी जो है आपकी सलाहियतें हैं उनको आजमाने। तो आज की गई एफर्ट्स आप लोगों को बड़ी तरक्की की जाने जा सकी हैं। बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से मैं बात करूँगी। आज के दिन वो मेरे बिजनेस करने वाले मेरे भाई बहन जिनका ताल्लुक गारमेंट से है, गारमेंट आप लोगों का जो है वो ज़रिए माश, आप लोगों के लिए दिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी और अहम होने जा रहा है। कोशिश करके आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में कुछ नई कुछ तब्दीलियां हैं जिनको लाकर आप अपने बिजनेस को बेहतरीन ट्रैक फराहम कर सकते हैं। वो मेरे भाई बहन जो कोई नया बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं, कम सरमाए से भी अगर आज आप लोग गारमेंट से रिलेटेड कोई भी बनने का सोचेंगे तो इंशाअल्लाह ताला फ्यूचर में बड़ा फ़ायदा आप लोग मिल सकता है। मैरिड खवातीन के हवाले से मैं बात करूँगी। मैरिड मेरी बहनें जो कि हाउस वाइफ हैं, आज के दिन आप लोगों के लिए अपनी ज़िंदगी एक आला मकाम पर लेके जाने के लिए और रिश्तों में बेहतरीन अंदाज में मिठास पैदा कर एक अच्छा दिन। आज ये देखना होगा कि बेहतरीन हल और एक अज़म के साथ आप अपने
گھر والوں کے ساتھ، اپنے ریلیشنز کے ساتھ کس طرح سے چل سکتے ہیں، اپنے رشتوں کو، اپنے چیزوں کو بہتر انداز میں لے کے چلنے کے لیے آج ایک اچھا دن ہونے جا رہا ہے۔ میرڈ خواتین میں بات کر رہی ہوں تو ساتھ ہی بات کر آج آپ لوگوں کو اپنے اوپر کانفیڈنس رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ آپ لوگوں کے لیے اچھا دن ہونے جا رہا ہے، چاہے آپ لوگوں کے لیے پروفیشنلی میں بات کروں یا پرسنل لائف کے حوالے سے بات کروں، آپ لوگوں کو دیکھنا ہوگا کہ اپنے تمام کاموں کو کرتے ہوئے آپ لوگوں کو اپنے جو رشتے میں لوگ ہیں، جو آپ کا ہسبینڈ، آپ کے بچے ہیں، ان کے ساتھ آپ لوگوں کو بہترین ٹائم پیریڈ گزارنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں، سنگل جو میرے بھائی بہن، آج آپ لوگوں کو اپنے دل کی آواز سنی، اپنے دل کی پیروی کرنی ہے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کو اپنے اچھے رویے سے اپنے قریب کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اور اوور بات کریں گے، آج کا دن جیمنائی سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے ایک اچھا دن ہے، جہاں آپ لوگ اپنی تمام چیزوں کو بہتر انداز میں 8 مارچ 2024 آج کے دن جیمنائی سے تعلق رکھنے والے مرد، خواتین، بچوں کے لیے، بوڑھوں کے پلانٹس کی پوزیشنز کے اثرات لے آج سارا دن میں آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے اور کن چیزوں سے بچنا، یہ تمام باتیں آپ لوگ میری اس ویڈیو میں سب سے پہلے بات کرنے والے افراد، بزنس کرنے والے میرے بھائی بہن جن کا تعلق ٹورزم سے ہے، ٹریول سے ہے، آج لوگوں کے لیے ایک اچھا دن۔ اپنے کام سے ریلیٹڈ آج آپ لوگوں کو ٹریول کرنا پڑ سکتا ہے، کوئی سفر کرنا پڑ سکتا ہے جو آپ کے بزنس کو آگے کے چلنے کا باعث ہوگا۔ خاص طور پہ وہ میرے بھائی بہن جنہوں نے ابھی نیا اپنا بزنس سٹارٹ کیا ہے، آپ لوگوں کے لیے ایک بہترین ٹیسٹ۔ جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں گی، آج کے دن آپ لوگ اپنے کریئر کے معاملات میں حیرت انگیز پیش رفت جو ہے وہ میں آپ لوگوں کو اس چیز کا مشورہ دوں کہ جو کام کیجئے، جو فیوچر کے حوالے سے پلاننگ کیجئے، بہت سوچ سمجھ کر، کھلے مائنڈ کے ساتھ، کھلی آنکھوں کے ساتھ، اچھے لوگوں کے ساتھ آپ کو کرنا ہوگا تاکہ فیوچر میں جلدی آپ ان جو ہے تمام چیزوں کے نتائج اور فائدے دیکھنے شروع کر سکیں۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے میں بات کروں گی، آج آپ لوگوں کو پڑھائی کو لے کے اپنے اوپر پورا کانفیڈنس رکھتے ہوئے اپنے ذہن کو کھلا رکھنا ہوگا، ان چیزوں کو مائنڈ میں رکھنا ہوگا جو آپ کی پڑھائی کے حوالے سے مددگار ثابت ہونے جا رہے ہیں۔ کوشش کر کے آپ اپنی لائف کو اپنی پڑھائی کے حوالے سے معاملات کو ٹریک پہ کرا سکیں۔ میرڈ خواتین کے حوالے سے میں بات کروں گی، میرڈ میری بہنیں جو کہ ہاؤس وائف، آج آپ لوگوں کو اپنے جذباتی معاملات، اپنے رشتوں میں بہتر انداز میں توازن برقرار کوشش کرنی ہوگی۔ آپ لوگوں کو آج اپنے تمام کاموں کے ساتھ ساتھ خود کی دیکھ بھال کے لیے جو ہے وہ ٹائم نکالنا ہوگا۔ آج آپ کی صحت پرائرٹی پہ ہونی چاہیے تاکہ اپنے تمام امور کو آپ لوگ بہتر ہیں۔ میرڈ خواتین میں بات کر رہی ہوں تو ساتھ ہی بات کروں گی ورکنگ۔ آج میری بہنوں کو اپنے ارد گرد کے لوگوں کے جو عزائم ہیں، جو ان لوگوں کی چیزیں ہیں، ان کے ٹریکس ہیں، اس میں کچھ محتاط رہنے کی آپ کو ضرورت ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ غیر متوقع چینجنگز آ رہی ہیں آج، ان کو آپ لوگوں کو دیکھنے کے لیے، ان تبدیلیوں سے آپ لوگوں کو ساتھ اس کے چلنے کے لیے آپ لوگوں کو پہلے سے تیار ہونا ہوگا۔ آل اوور بات کریں گے، آج کے دن جیمنائی سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے ایک پازیٹیو دن ہے، جہاں آپ لوگوں کا لچکدار اور پازیٹیو رویہ آپ لوگوں کے دن کو بہتر انداز میں گزارنے کا باعث بن سکتا ہے، بہتر انداز میں چیزنے کا باعث بن سکتا ہے، اور آپ اپنے دن کا استعمال اپنے جو پلانٹس کی انرجیز ہیں اس کے ساتھ اچھے انداز میں کر سکتے ہیں۔ 9 مارچ 2024 آج کے دن جیمنائی سے تعلق رکھنے والے مرد، خواتین، بچوں کے لیے، بوڑھوں کے لیے پلانٹس کی پوزیشنز کیا اثرات لے کر آئی ہیں، آج سارا دن میں آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے اور کن چیزوں سے بچنا ہے، یہ تمام باتیں آپ لوگ میری اس ویڈیو میں سب سے پہلے بات کروں گی میرڈ خواتین، میری بہنیں جو کہ ہاؤس وائف ہیں۔ آج کے دن آپ اپنے کاموں کو لے کے خود کے لیے کچھ بے چینی محسوس کر رہے ہیں۔ آج آپ لوگوں کو یہ دیکھنا ہوگا اپنے کاموں کو کس طرح سے جو ہے وہ آسانی کے ساتھ کمپلیٹ کر سکیں، اپنے کاموں پر آج کے دن توجہ مرکوز رکھنا اور اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے تعلقات کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ، بچوں کے ساتھ اچھی بات چیت، کھلی بات چیت کرنا آپ لوگوں کے پورے دن کو بیلنس کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ آپ اپنے اندر اپنی چیزوں کو انداز میں نیویگیٹ کر سکتے ہیں، اچھا برا سوچ سمجھ کر آپ اپنے پورے دن کو آج گزار سکتے ہیں۔ میرڈ خواتین کی میں بات کر رہی ہوں تو ساتھ ہی بات کروں گی ورکنگ وومنس کے۔ آج کے دن آپ لوگوں کو اپنے اوپر جو ہے وہ پورا کانفیڈنس رکھنا ہے کہ آپ اپنی زندگی کے حوالے سے نئے فیصلے لے سکتی ہیں، اپنی زندگی کو بہتر انداز میں کر سکتے ہیں۔ آج کا دن تھوڑا سا صبح ہی سے آپ لوگوں کے لیے دشوار ہونے جا رہا ہے، آپ لوگوں کا کانفیڈنس جو ہے لیول وہ تھوڑا ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، کچھ مشکلات ہیں جو آپ کے ذہن میں ہوں گی۔ ان تمام سچویشن سے آپ لوگوں کو گھبرا کے پازیٹیو سوچنا نہیں، کوشش کر کے اپنے آپ کو یقین دلائیے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیے، اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیے، آپ اپنے معاملات کو، اپنے حالات کو خود ہی بہتر کرنے کے قابل۔ سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں گی، آج
آج کے دن آپ لوگ یہ محسوس کریں گے اپنے ریلیشن میں جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ایک اچھا انٹریکشن آپ لوگوں کے رشتوں کو خوبصورت بنانے کا باعث بنا سکتا ہے، رشتوں کو قریب کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ اس اپرچونٹی سے آپ لوگوں کو میکسیمم فائدہ اٹھانے کے اسٹوڈنٹس کے حوالے سے میں بات کروں گی، اسٹوڈنٹ جن کا تعلق کمپیوٹر سائنس۔ آج آپ لوگوں کو اپنی تخلیقی سرگرمیوں کے حوالے سے اگر آپ لوگ کچھ کوششیں کر رہے ہیں، ان کوششوں کو تیز کرنا ہوگا، آگے اپنے دماغ کو، اپنے مائنڈ کو آپ لوگوں کو انرجیٹک رکھنا ہے، متحرک رکھنا ہے اور اپنے فیوچر کے حوالے سے کچھ نیا کرنے کے لیے اچھا رہے گا۔ جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں، جاب کرنے والے میرے بھائی بہنوں کو آج اپنے باسز کے ساتھ، اپنے کلیگز کے ساتھ پورے دن میں صبر کا، برداشت کا مظاہرہ کرنا اچھا رہے گا۔ آج کوئی بھی کام کریں، کوئی بھی قدم اٹھائیں، سمجھداری سے لیجیے گا۔ یہ تمام عوامل آپ لوگوں کے لیے آپ کے فیوچر کے حوالے سے، آپ کے کریئر کے حوالے سے جا رہے ہیں۔ بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں گی، اپنے بزنس کو لے کے آپ لوگوں کو سوچنا ہے، سمجھنا ہے، جو ماضی میں غلطیاں ہو چکی ہیں ان سے سیکھنے کی ضرورت ہوگی۔ اس حوالے سے آج آپ لوگوں کا دن اہم ہونے جا رہا ہے۔ آل اوور بات کریں گے آج کا دن آپ لوگوں کے لیے، آپ کے پورا جو ڈیلی روٹین ہے، جو پورا دن ہے، وہ اپنی چیزوں کو نیویگیٹ کرنے کے حوالے سے ایک اچھا دن۔ 10 مارچ 2024 آج کا دن جمنائی سے تعلق رکھنے والے مرد، خواتین، بچوں کے لیے، بوڑھوں کے پلانٹس کی پوزیشنز کے اثرات لے آج سارا دن آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے اور کن چیزوں سے آپ لوگوں کو بچنا ہے، یہ تمام باتیں آپ لوگ میری اس ویڈیو میں۔ سب سے پہلے بات کروں گی جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے۔ جاب کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے آج کمیونیکیشن اسکلز اہمیت کے حامل۔ آج اپنے کام کو لے کے فکری حصول آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ ضروری حیثیت رکھنے والا ہے۔ کوشش کر کے آج آپ لوگوں کو اپنے دن کو بہتر انداز میں مینیج کرنا ہوگا۔ اپنے کریئر کے حوالے سے، اپنے فیوچر کے حوالے سے اگر آپ لوگ کوئی منصوبہ بندی کرنا چاہ رہے ہیں، کچھ ٹارگیٹس بنانے چاہ رہے ہیں، اس پر کام کرنا آپ کو آنے والے دنوں میں راحت کا، سکون کا باعث بن سکتا ہے۔ میرڈ خواتین کے حوالے سے میں بات کروں گی، آج کے دن میرڈ میری بہنوں کو اپنے رشتوں میں جو منسلک لوگ ہیں ان سے دلائل سے جو ہے وہ گریز کرنا ہوگا اور کھلے ذہن کے ساتھ آپ لوگوں کو بات چیت کرنے کی کوشش، اپنے رشتوں میں مٹھاس لانے کے لیے، اپنے رشتوں کو بہترین انداز میں آگے لے کے چلنے کے لیے آج آپ لوگوں کی کمیونیکیشن اسکلز بہت زیادہ اہم ہونے جا رہے ہیں۔ افراد کے حوالے سے بات کروں گی، آج آپ لوگوں کی پوری توجہ ہے وہ آپ کے فائنینشیل معاملات پہ۔ آپ لوگ اپنے تمام چیزوں کو مینیج کرنے کی کوشش کریں گے، فائنینشلی طور پہ اسٹیبل ہونے کے لیے کچھ پلانس کے اوپر آج آپ لوگ کام کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو مشورہ دیتی چلوں، کچھ بھی فیصلے جو جلد بازی میں کچھ زبردست فیصلے ان سے آج آپ لوگوں کو بچنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ کہیں پورے دن میں اگر آپ لوگوں کو تناؤ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو آپ کو اپنے دماغ کو، اپنے آپ کو ٹھنڈا رکھنے کی کوشش کرنی ہوگی تاکہ آپ لوگ اپنے تمام چیزوں کو بہتر انداز میں سمجھ کر کے آپ لوگ سر انجام دے سکیں۔ قسمت کے حوالے سے بات کروں گی، قسمت آج سارا دن آپ لوگوں کا ساتھ دے رہی ہے جس کی وجہ سے آپ اپنے تمام معاملات کو بہتر انداز میں چل سکیں۔ آل اوور بات کریں گے، آج کے دن جمنائی سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے ایک اچھا دن ہونے جا رہا ہے جہاں آپ لوگ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی صحت آپ لوگوں کو اس بات کی اجازت دے رہی ہے کہ بھرپور انرجی کے ساتھ آپ لوگ پورے دن کو گزار سکیں اور اپنے فیوچر کے حوالے سے کچھ نئی پلاننگز کرنے کے قابل۔ یہ میری ویڈیو تھی جمنائی سے تعلق رکھنے والے افراد کے حوالے سے۔ امید کرتی ہوں آپ تمام لوگوں کو میری ویڈیو پسند ہوگی۔ ساتھ ساتھ آپ لوگوں سے ریکویسٹ کر میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ کوئی بھی میسج آپ ایسٹرولوجی کے حوالے سے چاہتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، اسٹونز کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یا پلانٹس کی معلومات ہو، تو آپ لوگ میری جی میل آئی ڈی یا میری انسٹاگرام آئی ڈی پہ اپنا پورا نام، آپ کی ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ اور پلیس آف برتھ لکھ کے بھیجیں گے تو میں انشاءاللہ جلد از جلد آپ تمام لوگوں کو آپ لوگوں کے میسیجز کے رپلائی دینے کی کوشش کروں۔ شکریہ۔